आप देख सकते हैं इस वक्त जलसा गाह की तैयारियां जोरों शोर से जारी हैं। रात को जो मकाम वेन्यू चेंज किया गया जलसा गाह का, वो इस वक्त आपको यहाँ से मैं दूर खड़े होकर यहाँ पे जो तैयारियां वो शुरू हो चुकी हैं जलसा गाह की, और यहाँ पे कंटेनर्स लगाए जा रहे हैं, जलसे की तैयारियां शुरू हो रही है। लेकिन इंतजामिया का सबसे बड़ी खबर मैं आपको बता रहा हूँ कि इस टाइम जो मेन शाहरा है इस्लामाबाद, वहाँ पे इंतजामिया और पुलिस की जानब से कंटेनर्स लगा के रास्ते रोके जा रहे हैं। बड़ी खबर है ये। सबसे पहले आपको बताते चले कि इस वक्त इंतजामिया की जानब से यहाँ पे जो है वो कंटेनर्स की एक बड़ी तादाद, दूसरी तरफ आप यहाँ से थोड़ा दूर जो है 500 मीटर के ऊपर जलसा है, और इस तरफ जो है वो रोड के दोनों तरफ कंटेनर की एक बड़ी तादाद पहुंचा दी गई है। जैसे ही अली अमीन गंडापुर को ये पता चला है कि जो इस्लामाबाद है उसको कंटेनर्स लगा के रस्तों को रोका जा रहा है, तो अली अमीन गंडापुर ने रात के वक्त जो है एक्सरसाइज शुरू कर दी है। कारकुनान को कह दिया है तमाम तर रुकावटें, तमाम तर कंटेनर जो है वो हवा में उड़ा के रख देंगे। अली अमीन गंडापुर ने रात की उनकी वीडियो आ चुकी है, और वो एक्सरसाइज करते हुए देख सकते हैं कि किस तरह पुलिस के आगे आगे रहना है, भागना कैसे है, कैसे लीड करना है। वो अपने कारकुनान के साथ, स्क्वाड के साथ रात को एक्सरसाइज कर रहे थे। जैसे ही हमारी ये वीडियो हमने केपी हुकूमत तक पहुंचाई कि यहाँ पे जलसे को काम करने के लिए हुकूमत की जानिब से हर तरफ कंटेनर दिखाई दे रहे हैं, तो उसी वीडियो के फौरी बाद अली अमीन गंडापुर ने ये एक्सरसाइज शुरू कर दी, और उनके एक बड़ा बयान भी आ चुका है कि हमें पता चला है कि हर तरफ कंटेनर लगाए जा रहे हैं, हर तरफ हमें रोकने की कोशिश की जा रही है। ये इनकी कोशिशें जो है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के केपी के वजीर आला अली अमीन गंडापुर ने तमाम बड़ी भारी मशीनरी के साथ इस्लामाबाद पहुंचेंगे। उनको पता चल चुका है कि यहाँ पे जो कंटेनर्स हैं वो बड़ी तादाद पहुंचा दी गई है। अभी इतलात हमें मिल रही हैं कि पंजाब के मुख्तलिफ इलाकों में बड़ी भारी तादाद कंटेनर्स की जो है वहाँ पे पहुंचा दी गई है, तमाम शहरों के ऊपर, जीटी रोड के ऊपर, इसके साथ साथ मोटरवे इंटरचेंजेस के ऊपर जो है वो बड़ी तादाद जो है इस वक्त कंटेनर्स की पहुंचा दी गई है। तो ये इस वक्त की ताज़ा तरीन सूरत हाल है जहाँ पे इस्लामाबाद के रस्तों को कंटेनर लगाकर बंद किया जा रहा है। इंतजामिया जो जलसा की इजाजत दे चुकी थी, उस जलसे को नाकाम करने के लिए इस हुकूमत की जानिब से यहाँ पे कंटेनर्स की तादाद, बड़ी तादाद यहाँ पे पहुंचा दी गई है। रोड के दोनों तरफ इस वक्त कंटेनर ही कंटेनर आपको नजर आ रहे होंगे। ये ताज़ा तरीन सूरत हाल है जो इस वक्त आपको बराह रास्त हम दिखा रहे हैं, और ये सूरत हाल इस वक्त बन चुकी है कि कंटेनर्स की बड़ी तादाद यहाँ पे पहुंचा दी गई है, और हर तरफ जो है इस वक्त कंटेनर ही कंटेनर नजर आ रहे हैं। ये इस्लामाबाद का मेन शाहरा है जहाँ पे इस वक्त कंटेनरों के ये बंद कर दिया गया है। ये खसूसी मनाजर हैं जो आपको हम इस वक्त दिखा रहे हैं। सामने जलसा गाह है, और सामने जलसा गाह के जो है इस वक्त कंटेनर आ चुके हैं। कंटेनरों की बड़ी तादाद है, हर तरफ कंटेनर ही कंटेनर है। इंतजामिया की जानिब से ये कंटेनर लगा दिए गए हैं, तमाम रास्ते ब्लॉक किए जा रहे हैं, और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को ये जलसा हर सूरत में नाकाम करने के लिए एक बड़ी एक्सरसाइज हुकूमत की जानिब से देख सकते हैं। ये मेन शहर है इस्लामाबाद, सामने आपके जो है इस वक्त जलसा गाह की तैयारियां शुरू हो चुकी हैं। पुलिस की भारी नफरी वहां पे पहुंच चुकी है, और इस तरह की सूरत हाल जो है वो पैदा कर दी गई है। और इस वक्त देख सकते हैं ILF की टीम यहाँ पे पहुंच चुकी है। ILF की टीम यहाँ पे मौके पे पहुंच चुकी है। आज यहाँ पे बताइएगा कि ये पीछे आपके जो है वो जलसे गाह की तैयारियां की जा रही हैं। इस तरफ भी रोड के कंटेनर, उस साइड पे रोड पे कंटेनर, हर तरफ जो है कंटेनर लगाए जा रहे हैं। और लग जो रहा है कि पंजाब में जो इतलात मिल रही हैं वो बड़ी भारी तादाद में कंटेनर जीटी रोड, मोटरवे, हर शहर के ऊपर पहुंचा दिए गए हैं। तो जलसा कैसे होगा? देखिए जी, जलसा ऐसे होगा कि हम आपको करके दिखाएंगे, जिस तरह अभी हमने करके दिखाया है। सुबह से हम यहाँ मौजूद हैं। ये रोड रात को उन्होंने बंद कर दिया था, सुबह आके हमने खुलवाया। किसने खुलवाया? अगर हम यहाँ पे खुलवा सकते हैं तो हम हर जगह से खुलवाएंगे इंशाल्लाह। हमारे वकला हर जगह पे मौजूद हैं, हमारे लोग हर जगह पे मौजूद हैं। ये आपको तिनकुत की तरह बिखरते हुए नजर आएंगे, ये आपको हवा में उड़ते हुए नजर आएंगे। ये कंटेनर किसी भी चीज को रुकावट पैदा नहीं कर सकते। हमारे कारकुनान इस हद तक चार्ज है। आपको रात को अली अमीन ने एक ट्रेलर दिखा दिया था कि हम किस हद तक चार्ज है। ये तो हमने हाथों से हटवाए हैं ना, इन पुलिस वालों से हटवाए हैं। हमारे जो वर्कर आ रहे हैं वो क्रेनों के साथ आ रहे हैं, हमारे जो वर्कर आ रहे हैं वो बिल्डोजर के साथ आ रहे हैं, हमारे जो वर्कर आ रहे हैं वो इस हद तक चार्ज आ रहे हैं जो हजारों नहीं लाखों की तादाद में है। आपको नजर आएगा हम तमाम रुकावटों को दूर करेंगे। बेहतरीन इंतजाम हो रहे हैं। आपके सामने ये स्टेज लग रहा है, हमारे ये डीजे का साउंड सिस्टम फिक्स हो रहा है।
یہی حرکت انہوں نے اس پرانی جلسہ گاہ میں ضرور کی تھی، لیکن اب ہم نے ان کو واضح الفاظ میں وارن بھی کر دیا ہے، بتا بھی دیا ہے، اپنی حفاظت خود کر لو، ہم مرنے کے لیے اور مارنے کے لیے تیار ہیں، خدا را اپنے آپ کو بھی بچا لو، عوام پاکستان کو بھی بچا لو، ورنہ ہم آپ کا ایسا حشر کریں گے کہ دنیا یاد رکھے گی۔ یہ بتائیے گا کہ پنجاب حکومت مریم نواز کی حکومت ہے، وہاں پہ جو اطلاعات مل رہے ہیں جی ٹی روڈ، شیخ پورہ، گجرانوالہ، گجرات اور یہاں تک اسلام آباد کے تمام جتنے ڈسٹرکٹ جی ٹی روڈ کے اوپر آتے ہیں تمام تر کنٹینر پہنچ گئے ہیں، رات گئے تک کنٹینر آ گئے ہیں، ہر طرف کنٹینر آ گئے۔ پنجاب حکومت اسلام آباد میں آپ لوگ جلسہ کر رہے ہیں، پنجاب حکومت کو کیا مسئلہ ہوگی آپ سے؟ لیکن جی پنجاب حکومت کی فسادیت کی بات تو میں آپ کو بعد میں بتاؤں گا، جو مریم نواز کے الفاظ تھے، جو مریم نواز کا ویژن تھا، جو مریم نواز کرنا چاہ رہی تھی، مہربانی کرے 60 سال کی عمر میں بچوں کو دودھ نہیں مل رہا، آپ نہیں پلا سکی، یہ دیکھ لیں، قیامت کی نشانی نہیں ہے، 60 سال کی عمر میں مریم نواز بچوں کو دودھ پلا رہی ہے، سوچو، دیکھو، آنکھیں کھولو، جاگو لوگو، کیا ہو رہا ہے اس ملک میں، اس پاکستان میں، اس پنجاب میں، جس پنجاب کی وزیر اعلیٰ، ملک کی آدھی آبادی ہے پنجاب کی وزیر اعلیٰ مریم نواز شریف صاحبہ ہے، اور اس نے فسادیت کی انتہا کر دی، جگہ جگہ پہ کنٹینر کھڑے کر دیے، لیکن ہمارے کارکنان نے ان کنٹینروں کو اٹھا کے پھینکا اور روانہ ہو گئے ہیں اور راستے میں ہیں، انشاءاللہ آج شام تک پہنچ جائیں گے، کل جلسہ ہے، کل جلسہ گاہ، اچھا یہ بتائیے گا، آج رات کو بھر جائے گی۔ یہ مجھے بتا دیں کہ اس وقت جو اطلاعات مل رہی ہیں کے پی، گلگت بلتستان، جی بی اور سندھ، بلوچستان، تمام تر اس وقت کراچی سے قافلے جو ہیں وہ روانہ ہو چکے ہیں، ان کے لیے کیا میسج ہے کہ کیسے حفاظتی اقدامات لے کے ہیں؟ یہاں تو پولیس پہنچ چکی ہے موجودہ جلسہ گاہ پہ بھی۔ دیکھیں جی، ہم ان کو آگاہ کرنا چاہتے ہیں، بلوچستان سے تو کل سے قافلے نکلے ہوئے ہیں، سندھ سے تو کل سے نکلے ہوئے ہیں، اور جو جنوبی پنجاب کے ایریے ہیں ان سے کل سے نکلے ہوئے ہیں قافلے، ہم ان کو واضح الفاظ میں بتانا چاہ رہے ہیں، اپنے کارکنان کو، اپنے لیڈران کو، کہ بلا خوف و خطر آپ آئیں، یہاں پہ ہم آپ کو ہر قسم کی سہولت فراہم کریں گے، ہم آپ کو ویلکم کریں گے، ہم آپ کے لیے لیگل فیسلٹی بھی ہم نے رکھی ہوئی ہے، اس کے علاوہ ہم نے یہاں پہ راستے سارے کھلوا دیے ہیں، کسی قسم کا کوئی ایشو نہیں ہے، یہ آپ کو صرف ڈرانے کے لیے، دھمکانے کے لیے، ڈٹریکٹ کرنے کے لیے، آپ کو مس لیڈ کرنے کے لیے یہ سارا کچھ کر رہے ہیں۔ آپ نے فوری پہنچنا ہے اور جلد سے جلد پہنچنا ہے، کوشش کریں آج شام تک پہنچ جائیں، جلسہ کل ہے لیکن آج شام کو بھر جانا چاہیے۔ علی امین گنڈا پور صاحب نے رات کو ایکسرسائز شروع کر دی ہے، جیسے کنٹینروں کی خبر ان کے پاس پہنچی ہے کہ اسلام آباد کو چاروں طرف کنٹینر لگا کے بلاک کیا جا رہا ہے، تو علی امین گنڈا پور نے رات کو ایکسرسائز شروع کر دی ہے کہ کنٹینر ہٹانا کیسے ہے، کنٹینر ہٹا کے روڈ کے آگے لیڈ کیسے کرنا ہے، دوڑنا کیسے ہے، یہ ساری صورتحال تو وہ رات کی ایکسرسائز شروع ہو چکی ہے۔ لیکن جی علی امین بھائی نے تو رات کو ایکسرسائز کی تھی نا، ہم نے تو صبح آ کے پریکٹیکلی کر کے دکھایا، یہ کنٹینر اٹھا کے پھینکے، راستے کھلوائے، رات سے یہ راستے بند تھے، آپ کے سامنے ہیں، ان راستوں کی بندش کی وجہ سے عام لوگوں کو مشکلات کا سامنا تھا، ہمارے ورکرز کو مشکلات کا سامنا تھا، ہماری گاڑیاں آنی تھی، ہمارے کنٹینر آنے تھے، ہمارے ڈی جے کے سامان آنے تھے، وہ سارا کچھ ہم کر چکے ہیں، الحمدللہ خان صاحب کے ٹائیگرز کے پاس اللہ پاک نے اتنی طاقت دی ہوئی ہے کہ وہ سب کچھ کر سکتے ہیں۔